कि चूंकि अल्लाह के इल्म से दूरी है, अल्लाह के इल्म का ज़ौक भी नहीं रहा, तो अब अपने इल्म के मुताबिक चलना शुरू किया। तो इस वक्त सारी दुनिया पर मग़रिब का कब्ज़ा है, मग़रबी फ़िक्र का कब्ज़ा है, और अहले मग़रिब के तसव्वुर में न जन्नत है न जहन्नुम है, सिर्फ यही ज़िंदगी है। और इंसान के अंदर खूब से खूब की तलाश है, लिहाजा वो इसको जन्नत बनाने का ज़ोर लगा रहे हैं, इसे जन्नत बनाना है, लेकिन ये बन नहीं सकती, क्यों? डिज़ाइनर ने डिज़ाइन नहीं किया, उसके निज़ाम से टक्कर है, हो नहीं सकता। अच्छा, फ़र्ज करो बन भी जाए, मौत को क्या करेगा? मौत से कहाँ से भागे? वो जो बाज़ रिवायात में आता है कि यमन के बादशाह शद्दाद ने कहा, जो जन्नत मुसलमानों का रब उनको मौत के बाद कहता है, मैं यहीं बना देता हूँ। तो उसने पूरा एक छोटा सा शहर आबाद कर दिया, बनवाया, जिसमें सारे घर सोने के, चांदी के, और सड़कें सोने की चांदी की। काफ़ी अरसा वो जन्नत बनती रही बनती रही, और जब वो मुकम्मल हो गई तो वो उसका इफ्तिताह करने के लिए गया, एक पाँव अंदर था एक बाहर था, अल्लाह ने कहा जान निकाल, दरवाजे पर गिर के मर गया। तो इसका क्या करेगा? उसे देखना भी नसीब ना हो। एक दफा अल्लाह ताला ने इज़राइल से पूछा, कभी किसी की जान लेते हुए रहम भी आए? कहने लगा दो दफा। ये इतनी मजबूत रिवायात नहीं है, कमजोर रिवायात हैं, पहले मैं बता देता हूं। कहा एक दफा एक कश्ती टूट गई, एक औरत एक तख्ते पे जान बचाने के लिए सवार हो गई, कुछ बह गए वो बच गई, उसने वहाँ बचा जाना, तो तूने मुझे कहा इसकी जान निकाल ले औरत की, तो मुझे इस बच्चे पे रहम आया कि इसका क्या बनेगा जो बीच समंदर पानी में अभी पैदा हुआ है। और उसके बाद शद्दाद की जान निकालते हुए रहम आया कि कमबख्त ने इतनी जान लगा के जन्नत बनाई, तूने देखने भी ना दिया और दरवाजे भी जान निकाले। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम्हें खबर है ये शद्दाद कौन है? कहा नहीं। कहा ये वही बच्चा है जिस पर तूने रहम खाया था, मैंने उसे रिस्क दिया मुल्क दिया, वो मेरे ही मुकाबले में खड़ा हो गया। तो आज का जो इंसान है वो इस दुनिया को जन्नत बनाना चाहता है, नहीं बन सकती। यही हो जाए ना अगर कि ये ज़िंदगी अच्छी गुजर जाए जो है, तो बस यही हमारी जन्नत है। अच्छा, ज़िंदगी का अच्छा होना एक और चैप्टर है, और ज़रूरियात ज़िंदगी का अच्छा होना ये और चैप्टर है। हर इंसान खूबसूरत ज़िंदगी गुजार सकता है, लेकिन ज़रूरियात ज़िंदगी हर इंसान खूबसूरत नहीं ले सकता। नहनु कसम ना बैनहुम मईशतहुम, हमने तुम्हारे दरमियान रिज्क को तकसीम किया है। यब्सुतु रिज्क लिमन यशाउ व यक़दिर, किसी को ज़्यादा देते हैं किसी को कम देते हैं। जनवरी फरवरी हमारा चिल्ले की जमात थी, अफ्रीका के 8 मुल्क, हज़ारों साल पुरानी ज़िंदगी देख के आए हैं, वहाँ एक दिन गुजारना मुश्किल था, वो नस्ल दर नस्ल आबाद हैं, और शायद हमसे ज़्यादा खुश होंगे वो। तो आसाइश सहूलत ज़रूरियात ज़िंदगी हर एक के लिए बराबर नहीं हो सकती, लेकिन ज़िंदगी खूबसूरत हर इंसान गुजार सकता। डिफेंस में रहता हो या उधर लियारी में रहता हो, ज़िंदगी खूबसूरत बन सकती। वो जो मैं 8 मुल्क देख कर आई हूँ अफ्रीका के, उनमें रहता हो, या अभी मैं इंग्लैंड से होके आ रहा हूँ, 2 हफ्ते का मेरा सफ़र था, वहीं से सीधा आपके पास आ रहा हूँ, या इंग्लैंड की ज़िंदगी हो,
زندگی کو خوبصورت بنانا ہر مرد عورت کے لیے برابر اسباب ہے، ضروریات زندگی کسی کی زیادہ کسی کی کم۔ زندگی خوبصورت بنتی ہے اللہ اور اس کے رسول کے سامنے سر جھکانے سے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا۔ اللہ تعالیٰ نے بڑی خوبصورت بات فرمائی، اللہ یوں بھی کہہ سکتے تھے کہ میرے نبی تمہارے لیے مکمل زندگی لائے ہیں۔ مکمل، مکمل کا لفظ ہیوی بنتا ہے، مکمل پتہ نہیں کر سکی یا نہ کر سکی، پتہ نہیں ہووے نہ ہووے۔ تو میرے اللہ نے کہا میرے نبی تمہارے لیے بڑی خوبصورت زندگی لائے، اور خوبصورتی کی طرف دل کھچتا ہے، خوبصورتی کی طرف دل کھچتا ہے۔ یہ فانوس بڑے خوبصورت لگے ہوئے ہیں، تو ان کو دیکھ کے اپنے آپ دل خوش ہوتا ہے، ہر خوبصورت چیز کی طرف دل کھچتا ہے، وہ آواز ہو، وہ کلام ہو، وہ تحریر ہو، وہ کوئی منظر ہو، وہ کوئی شکل و صورت ہو، وہ کپڑا ہو، وہ زیور ہو، گھر ہو، گاڑی ہو، ہر خوبصورت چیز کی طرف دل کھچتا ہے۔ تو میرے اللہ نے کہا میرے نبی تمہارے لیے بہت خوبصورت زندگی لائے۔ کائنات میں کوئی مرد عورت اگر زندگی خوبصورت بنانا چاہتا ہے تو اسے اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیچھے چلنا پڑے گا۔ اور پیسے سے آپ زندگی کی ضرورتوں کو خوبصورت بنا لیں گے، آپ اچھی گاڑی لے لیں گے، اچھا گھر بنا لیں گے، اچھے کپڑے پہن لیں گے۔ جب میرے نبی نے اخلاق دکھائے تو اللہ تعالیٰ فرماتے تھوڑا جا سخت ہویا کر، تھوڑا جا نرم ہویا کر۔ جیسے اللہ نے کہا لمبی نماز نہ پڑھ میرے نبی، تھوڑا درمیانی پڑھیں، سارا خرچ نہ کریں، کچھ بچا کے رکھیں، زیادہ روئیں دھوئیں نہیں، اپنا کام کریں، تبلیغ کریں، اتنا زیادہ دکھ درد نہ اٹھائیں۔ جب اللہ کے نبی نے اخلاق میں پرواز کی تو اللہ تعالیٰ نے شاباش دی، انک لعلی خلق عظیم، اے میرے حبیب آپ کا رب آپ کو شاباش دیتا ہے کہ آپ کے اخلاق بہت عالی شان ہے، بہت عالی شان۔ آپ انسانی اخلاق جو سوچے جا سکتے ہیں سب آپ کے تابع ہو چکے ہیں، سب آپ کے غلام ہو چکے ہیں، اور آپ ان پر چھا چکے ہیں۔ انک لعلی لعلی، آپ چھا چکے ہیں سارے اخلاق پر۔ اور قسم اٹھائی، قسم کے ساتھ، نون والقلم وما یسطرون، مجھے قسم ہے قلم اور اس کی تحریر کی، ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ میرے حبیب آپ کا رب قسم اٹھا کے کہتا ہے سارے اخلاق آپ کے غلام بن چکے ہیں، آپ کے تابع ہو چکے ہیں۔ تو میرے بھائی بہنوں، زندگی کو خوبصورت بنانا ہے تو اپنے